बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल जहाँ पे मैंने सिलसिला तोड़ा था, आज वहीं से जोड़ते हैं। मैं कल आपको बता रही थी, मेरा ख़्याल से यहाँ पे कश्मीर और जम्मू के हर एक शख्स को ये मालूम है कि जब तख्त लाहौर हुआ करता था, उस वक्त जो गुलाब चंद यानी कि जो गुलाब सिंह हम जिसको कहते हैं, जिसने अपना नाम गुलाब चंद के बजाय गुलाब सिंह कर दिया, तख्त लाहौर से इस कदर उसकी वफ़ादारी थी कि उसने अपना नाम तक बदल दिया। और वो जम्मू का रहने वाला एक डोगरा था, जिसके बारे में कहा जाता है कि उसने 1846 में अंग्रेज़ों से ये जो हमारा जम्मू और कश्मीर है 75 लाख टन नक्शे में लिया। बात यहाँ से शुरू करूँगी कि जब मैंने बताया था कल कि 100 रुपये में वो नौकरी करता था रंजीत सिंह के दरबार में, और उस दरबार में जो एक शख्स था जिसका नाम था हरी सिंह नलवा, और वो वहाँ की जो फ़ौज थी या वहाँ के जो जानवर थे उनको वो एक कपड़ा पहनाया करता था जिसका कलर था रेड और ऑरेंज कलर का। और जब गुलाब चंद, एक हिंदू डोगरा जिसने अपना नाम बदल के गुलाब सिंह कर दिया था, उसने अपनी शायद चापलूसी इसको कह सकते हैं, चापलूसी के चक्कर में वो जो रेड और ऑरेंज कलर का जो कपड़ा वो अपने जानवरों को पहनाया करता था हरी सिंह नलवा, उसने उसको एक झंडे की शक्ल में अपनी रियासत का झंडा बना लिया जब उसने 1846 को ख़रीदा। ये बात यहीं पे ख़त्म नहीं होती है। इस झंडे के बारे में मैं ये बात बार बार इसलिए करती हूँ कि आज ख़ुद मुख्तार कश्मीर की जब बात ये लोग करते हैं तो आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कि ये लोग रेड और ऑरेंज कलर का झंडा लेकर बाहर निकल आते हैं, जबकि कश्मीर के झंडे का कलर तो बिल्कुल ही अलग है, ग्रीन कलर का और वाइट कलर का। बात यहाँ पे करूँगी कि पिछले दिनों हमने देखा कि डॉक्टर एक ग़ुलाम अब्बास जो हैं, जिनका ताल्लुक़ कनाडा से था और कोटली में उनका मर्डर हुआ, जिन्होंने एक हिंदू औरत से शादी की हुई थी और वो कनाडा में रहते थे, और पिछले दिनों उनके वालिद की डेथ हुई तो वो यहाँ पाकिस्तान में आए, बल्कि कोटली में ही उनका मर्डर हुआ, उनके सर पे गोलियां मारी गईं। ये तकरीबन कोई 10 दिन पहले की बात है। तो जब उसको दफनाया गया तो उसकी कब्र के ऊपर वो झंडा रेड और ऑरेंज कलर का उसको डाला गया। बात मैं यहाँ पे ये बताना इसलिए चाह रही थी कि मैंने इसकी हिस्ट्री इसलिए बताई कि आप देखें कि मकबूजा कश्मीर के जो कश्मीरी हैं, जब वो शहीद होते हैं तो वो कौन से झंडे में लपेट के उनको दफनाया जाता है? पाकिस्तान के झंडे में। और यहाँ पे ये ख़ुद मुख्तार कश्मीर वाले, ये इनकी हरकतें ये हैं कि ये लोग जब अपने लोगों को दफनाते हैं तो कश्मीर का जो अपना झंडा है उसमें भी नहीं दफनाएंगे, ना पाकिस्तान के झंडे में दफनाएंगे। ये वो हरी सिंह नलवा वाला जो आपको मैंने जिसकी हिस्ट्री बताई है, ये उसको लगा के उसके ऊपर वो उसको दफनाएंगे। ये क्या साबित करना चाहते हैं? ये साबित ये करना चाहते हैं कि पाकिस्तान की कोई वैल्यू नहीं है उनकी नज़र में, या वो उस स्टेट की बहाली की बात करते हैं जो 1846 में रखी गई थी। मैं उसके बारे में भी थोड़ी सी बात करना चाहती हूँ। अगर मैं आपको एक मिसाल देती हूँ कि अगर हरी सिंह गुलाब सिंह जो है, गुलाब चंद जो है, ये अगर उसकी वो थी एक टेरिटरी थी या उसकी ये रियासत थी, तो फिर वो अंग्रेज़ों के मातहत क्यों था? अगर उसने अंग्रेज़ों से ख़रीदा तो 75 लाख रुपए उसके पास कहाँ से आए? वो तो कोई जद्दी पुश्ती अमीर नहीं था, वो तो 100 रुपये में नौकरी करता था रंजीत सिंह के दरबार में, तख्त लाहौर में। तो वो पैसा उसने कश्मीर और जम्मू के लोगों से जिस तरह टैक्स वसूल किया जाता है वो लेके अंग्रेज़ों को दिया करता था। ऐसे तो 562 के करीब जो है वो रियासतें थीं जो अंग्रेज़ों के मातहत थीं। तो फिर वो अंग्रेज़ जो उसको रूल कर रहे थे, उन्होंने अपने अपने लोगों को बिठाया हुआ था। फिर कैसे गुलाब चंद जो है वो इस रियासत का मालिक बन गया? आज मैं जिस घर में अभी बैठी हूँ, ये मेरी नानी का घर है, और मैं इस वक्त 6ठी या 7वीं नस्ल हूँ जो इस घर पे हम लोग नस्ल दर नस्ल चलते आ रहे हैं, और हमारी ये ज़मीनें नस्ल दर नस्ल हमारे नाम पे ट्रांसफ़र्ड होती आ रही हैं। तो फिर अगर वो मालिक था तो फिर क्यों आज जो है कश्मीरी ख़ुद मालिक हैं? फिर ये लोग अक्सर जो कहते हैं कश्मीर कश्मीरियों का है, तो फिर कश्मीरी अगर उसकी रियासत की बहाली की बात करते हैं तो फिर ये कहते हैं ना कि हमें रंजीत सिंह की रियासत चाहिए, ये तो ज़मीन भी उसकी थी, लोग भी उसके थे। ये बातें सिर्फ प्रोपेगेंडे के हद तक इस्तेमाल की जाती हैं। मैं हमेशा कहती हूँ कि ये वो लोग हैं जो हिंदुओं की एक लॉबी को लेके चल रहे हैं, और इतनी ज़्यादा बात बताने का मकसद भी सिर्फ ये था कि मैं आप लोगों को ये समझाना चाहती हूँ कि मैं
بحیثیت ایک کشمیری سب سے پہلے بات کرتی ہوں، میں پاکستان کو بات میں رکھتی ہوں، پہلے میں ایک انسان اور ایک کشمیری ہونے کی حیثیت سے بات کرتی ہوں کہ کیوں ہم لوگوں کو ڈیوائیڈ کیا جا رہا ہے۔ ہمارے اوپر تو افغانوں نے بھی حکومت کی، ہمارے اوپر تو مغلوں نے بھی حکومت کی، تو اس کا مطلب یہ تو نہیں تھا کہ وہ ہمارے مالک بن گئے ہیں، ہم ان کے غلام بن چکے ہیں۔ آج ہم کیسے پاکستان کے غلام ہو گئے؟ جب ہم لوگ کہتے ہیں کہ کشمیر کشمیریوں کا ہے تو پھر کسی ڈوگرے کا نہیں ہے، پھر یہ زمین کی ملکیت ان کشمیریوں کی ہے جو یہاں پہ رہتے ہیں۔ پرائم منسٹر فاروق حیدر صاحب نے بہت سارے پاکستانی لوگوں کو اپنے دور حکومت میں یہاں سے عہدوں سے ہٹا دیا کہ یہاں پہ کشمیریوں کا حق ہے۔ تو یہاں پہ رہنے والے کشمیری اور جموں وال سے میرا صرف ایک سوال ہے کہ پاکستان میں جب آپ جاتے ہیں تو آپ پارلیمنٹ میں چلے جائیں، آپ سینٹ میں چلے جائیں، آپ کسی بھی بڑے ادارے میں چلے جائیں، ہر جگہ پہ آپ کو کشمیری بھرتی نظر آئے گا۔ بے شک آپ کی سینٹ میں اور پارلیمنٹ کے اندر نشستیں نہیں ہیں، لیکن ہر عہدے پہ کشمیری کو حق دیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ دیکھیں کہ فوج میں بھی گلگت بلتستان کے لوگ بھرتی زیادہ ہوتے ہیں اور کشمیری زیادہ بھرتی ہوتے ہیں۔ جب تک آپ پاکستان کو اپنا نہیں سمجھیں گے، وہاں کے لوگوں کو اپنا نہیں سمجھیں گے، وہاں کے لوگ آپ کے ساتھ نہیں چلیں گے۔ کشمیر کے لوگوں کے ساتھ جتنی محبت پاکستان کے لوگ کرتے ہیں، شاید کہ دنیا میں کوئی اور کرتا ہو۔ اور ہاں، ایک اور بات کرنا چاہتی ہوں، جیسے پاکستان کے لوگ اکثر کہتے ہیں کہ کشمیر کے لوگ بے وفا ہیں، کشمیر کے لوگوں میں وفاداری نہیں ہے، تو ان کے لیے بھی ایک بات کہنا چاہتی ہوں کہ اگر کشمیر کے لوگ وفادار نہیں ہیں تو پھر شاید دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے۔ کشمیری قوم پچھلے 73 سالوں سے آپ کے ملک کی خاطر آپ کے ساتھ رہنے کے لیے اپنی جان اور مال اور عزت کی قربانیاں دے رہی ہے۔ اور ان کی جب ہم لوگ کہتے ہیں کشمیر ہماری شہرگ ہے، وہاں پہ کشمیری جو ہے وہ صرف ایک لفظ بولتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستانی ہیں، پاکستان ہمارا ہے، پاکستان سے رشتہ کیا، لا الہ الا اللہ۔ تو ایسے لوگ جو یہاں پہ بیٹھ کے جھوٹے پروپیگنڈے کرتے ہیں، پاکستان کے خلاف کام کرتے ہیں اور وہ ریاست کی بحالی کی بات کرتے ہیں جس کا کوئی وجود نہ اس وقت تھا، نہ آج ہے اور نہ ہی آنے والے وقت میں ہو سکتا ہے۔ میں صرف ایک بات کہنا چاہتی ہوں، ہم جب بھی بات کرتے ہیں ریفرینڈم کی کہ ہم ریفرینڈم کریں گے، ہر کشمیری کو حق ہے کہ وہ الحاق ہندوستان کر سکتا ہے یا الحاق پاکستان کر سکتا ہے، خود مختاری کا کوئی آپشن نہیں ہے۔ میں تمام لوگوں سے کہوں گی کہ آپ وہاں کی ریزولوشن پڑھ لیں، لیکن اس کے علاوہ میں ایک اور بات کہنا چاہتی ہوں کہ کشمیر کی تقسیم ہو چکی ہے، آدھا چائنا کے پاس ہے، آدھا آپ دیکھیں پاکستان کے کنٹرول میں ہے، آدھا آپ دیکھیں تو ہندوستان کے کنٹرول میں ہے، تقسیم ہو چکی ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ یونائٹڈ نیشن اس طرف دھیان نہیں دے رہا، اور یا پھر 3 ملک ایسے اب اس میں شامل ہو چکے ہیں کہ وہ اس کا شاید کوئی حل نہیں چاہتے، لیکن اس کا حل آخری جو ہے وہ یہ ہے کہ ایک نہ ایک دن آپ کو کشمیر کو آزاد کروانا ہوگا، مقبوضہ کشمیر کو خاص طور پہ، کیونکہ وہاں پہ ظلم ہوتا ہے۔ یہاں پہ آزاد کشمیر میں ایسی کوئی سچویشن نہیں ہے۔ سچ جان کے جئیں اور یاد رکھیے گا، قومیں تبھی مضبوط ہوتی ہیں جب وہ متحد ہوتی ہیں۔ جب اپنے اپنے نظریے لے کے آپ چلتے ہیں تو قومیں صرف اور صرف ٹوٹتی ہیں، ملک ٹوٹتے ہیں، سوویت یونین ہو، انگلستان ہو، سلطنت عثمانیہ ہو، وہ ختم ہو جاتی ہے، ان کا وجود ختم ہو جاتا ہے، صرف وہ کہانیوں اور کتابوں میں رہ جاتے ہیں۔ شکریہ، جزاک اللہ۔